प्री प्लान में और दूसरे में जो फर्क करते हैं, जिसको शरई हलाला बोलते हैं, तो इनके यहाँ एक टेक्निकल इस्तेलाल क्या है, ये कहते हैं कि देखो भाई, उसने अगर शर्त रखी है, यानी कहते हैं शादी हो जाएगी, यानी दोनों तरह बोलते हैं शादी हो जाएगी। अगर एक बंदा तहलील यानी हलाले की नीयत से शादी करता है, बल्कि हलाले की शर्त भी रख देता है, कहते हैं कि अगर एक बंदा कहे कि हलाले की वजह से शादी कर रहा हूँ, सारे सब यानी सारे मेंबर, मियाँ बीवी काजी, सबको पता है कि हलाला की वजह से हो रहा है, तो ये लोग कहते हैं टेक्निकल इस्तेलाल ये है कि भाई यहाँ शर्त बातिल है, लेकिन शर्त के बातिल होने की वजह से अक्द पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इनके सारे इस्तेलाल की बुनियाद इसी पर खड़ी हुई है। इनका जो कायदा है, भाई शर्त बातिल है तो शर्त को आप बातिल करो, हटाओ उसको, लेकिन बाकी जो अक्द हो रहा है, बाकी जो मामलात हो रहे हैं, बाकी जो प्रोसेस है शादी का, वो सब पाए जाते हैं। एक शर्त एडिशनल आ गई उसमें, या बात कह देगी, वो बातिल है, गलत है, उसका कोई मतलब नहीं, लेकिन ये निकाह हो जाएगा। कहते हैं कि इस तरह से करना हराम है। कल हमने डिस्कस क्या किया था कि ये लोग फतवा देते हैं कि इस तरह से अगर कोई हलाला करता है नाजायज है, लेकिन भैया वो इस शादी को हलाल बोलते हैं, यानी ये जो हलाली जोड़ा शादी करता है हलाल बोलते हैं। वजह क्या? वजह ये है कि भाई शर्त को मारो गोली, ये बाकी प्रोसेस तो सही हो रहा है, कि इस शक्ल को क्यों है। एक दूसरी शक्ल इनके यहाँ क्या है, जिससे हल्की है, ये तो सख्त है, इसको तो हराम बोलते हैं, लेकिन निकाह को सही बोलते हैं, शर्त को सिर्फ हराम बोलते हैं, याद रहे। वो इस हलाले वाले निकाह को हराम नहीं बोलते, हलाली जोड़े के इस प्रोसेस को, जिसको प्रोसेस करते हैं कहते हैं, इसको ये कभी हराम नहीं बोलते कि शादी हराम है ना, ये नहीं बोलते जनाकारी है। अगर जनाकारी बोलते तो आगे हलाल का फतवा नहीं देते, हलाल का, लेकिन वो घर से ये कहते हैं कि ऐसा एग्रीमेंट करना हराम है, लेकिन शादी हो जाएगी। इस हराम शर्त के बावजूद भी शादी वैलिड है। इसी पॉइंट पर वो आगे जाके कहते हैं कि वो पहले बीवी के लिए हलाल हो जाएगी, क्योंकि ये वैलिड शादी से गुजर कर आई, निकाह से गुजर कर आई है। तो और दूसरा पॉइंट क्या है इनका, जो इससे भी हल्का है, वो क्या, कि अगर कोई बंदा दिल में नियत रखता है कि मैं हलाला करूंगा, शर्त में उसको दाखिल नहीं किया, दिल में रखा है, तब तो कहते हैं कोई मसला ही नहीं, यानी ये शर्त में रखना कार्य सवाब है। मुफ्ती साहब ने कहा तो सवाब का काम है। तो यहाँ पे भी कहते हैं कि शर्त दिल में क्या रखा है, वो टेक्निकल इस्तेलाल है कि दिल में क्या रखा है, उसका अक्द से कोई लेना देना नहीं। ये इन फुक़हा का इस्तेलाल है, ये उसकी बुनियाद, उसका बेस है। इसका जवाब क्या है, इसका तोड़ क्या है? इसका तोड़ ये है कि सारे फ़िक़ही मज़ाहिब जो बार बार रटते हैं ना, ला इज्तिहाद मअन नस, नस के होते हुए इज्तिहाद, ला क़ियास मअन नस, ये जुमला है, सब लोग जो है बोलते हैं कि ला क़ियास मअन नस। आपने कोई उसूल बना लिया, वो उसूल हजारों अक़्द पर, उक़ूद पर अप्लाई हो, लेकिन यहाँ अप्लाई नहीं हो सकता, क्योंकि यहाँ सरीह और वाज़ेह नस है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हलाला करने वाले को पर लानत फरमाई है। ये इसको लोग मकरूही तहरीमी बोलते हैं ना, ये हराम है। अब रहा मसला है कि इसको जो आप तकसीम करते हैं ना कि ये जो नस है, इससे मुराद वो हलाला, ये नहीं। नस को समझने के लिए सबसे बेहतरीन मर्जा सहाबा है। सहाबा ने इस नस को, अल्लाह के नबी ने लानत भेजी, इस नस को सहाबा ने इस तरह समझा है कि आप प्लान के साथ निकाह करोगे, शर्त लगा के निकाह करोगे, तो ऐसा नहीं कि अक्द हो जाएगा, इस शर्त का फर्क नहीं पड़ेगा, यहाँ फर्क पड़ेगा। सहाबा ने कहा ये निकाह नहीं है, ये ज़िना है। और इसी तरह से अगर कोई दिल में रखा, जैसे शेख सरफराज ने असर पेश किया अपने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु का, ऐसे इब्न उमर का भी है, तो उन लोगों ने इसको भी ज़िना माना है, यानी बहुत ही सराहत के साथ सहाबा ने ज़िना करार दिया। तो पता चला कि ये जो हलाला वाली जो हदीस है, ये हदीस इस तरह के अक्द को, इस तरह के शर्त को, इस तरह की सोच के साथ की जाने वाली निकाह को हराम करार देती है। इसलिए तुम्हारा ये कायदा इधर नहीं फिट होगा, कहीं और ले जाके फिट करो। दूसरी कोई शर्त रख दिया तो कह दो कि भाई शर्त को मारो गोली, ये प्रोसेस तो बाकी से हो रहा है, लेकिन यहाँ आप नहीं बोल सकते, क्योंकि यहाँ खास नस, उस नस को लेकर साहबे कराम के खास फहम है। पूरी दुनिया के अइम्मा इकट्ठा हो जाए, हम साहबे कराम के फहम को इग्नोर नहीं कर सकते। साहबे कराम ने हलाला वाली जो हदीस, लानत वाली हदीस है, उसको सामने रखते हुए, कुरानी आयत को सामने रखते हुए, जैसा कि इब्ने अब्बास ने कुरानी आयत को कोट किया, कुरानी आयत रखते हुए सहाबा का इस बात पर इत्तेफाक है, ये शादी वैलिड नहीं है। इस तरह की शादी में चाहे जबानी शर्त रखे या दिल में वैसा इरादा रखे, दोनों वजूहात की बिना पर ये निकाह वैलिड नहीं है। तो इनका जो टेक्निकल इस्तेलाल है, जिस पर इनके सारे हलाला सेंटर की बुनियाद खड़ी है, उस बुनियाद का जवाब ये है कि आप कायदा कहीं दुनिया भर में जाकर फिट करो, यहाँ नहीं फिट कर सकते, क्योंकि यहाँ खास हदीस है और साहबे कराम का वाज़ेह और मुत्तफ़क़ अलैह फहम है, उससे बगावत आप नहीं कर सकते। ये तो सही बात है कि जब नस मौजूद है, साहबा के यहाँ का इत्तेफाक मौजूद है, तो फिर उस इत्तेफाक को आप अपने बनाए हुए उसूल की बुनियाद पर रद्द नहीं कर सकते। पर उसूल भी जो है ना, ऐसा मुतलक उसूल कहीं पर नहीं है कि हर तरह की शर्त हो अक़्द के साथ में
تو عقد تو باقی رہے گا اور شرط صرف باطل قرار پائے گی۔ ایسی بہت ساری شرطیں ہیں جو اگر عقد کے وقت لگا دی جائے تو شرط بھی باطل ہو جاتی ہے، عقد بھی باطل ہو جاتا ہے۔ خاص طور پہ اگر کوئی ایسی شرط ہے جو عقد کے مقصد کے خلاف ہو، یا میں ایک دم اصولی طور پہ بات کر رہا ہوں کہ ایسے شرائط اگر عقد میں لگا دیے جائیں جو عقد کے مقصد کے خلاف ہے تو ایسی صورت میں وہ شرط بھی باطل ہو جاتی ہے اور جو اصل مقصد تھا نا عقد کا وہ عقد بھی باطل ہو جاتا ہے۔ مثلا جیسے میرا موبائل ہے، میں موبائل آپ کو دوں اور کہوں میں موبائل تو آپ کو بیچ رہا ہوں اس شرط کے ساتھ کہ آپ جو ہے وہ اس موبائل کی ملکیت آپ میں منتقل نہیں کروں گا، آپ استعمال کرتے رہیں، موبائل کے استعمال کی اجازت تو میں آپ کو دے دوں گا پر یہ ملکیت میں میرے ہی رہے گا۔ اب یہ جو شرط میں نے لگا دی ہے یہ شرط اصل بے کے مقاصد کے خلاف ہے۔ تو جب کوئی ایسی شرط لگا دی جاتی ہے جو عقد کے مقاصد کے خلاف ہو تو وہ شرط بھی باطل ہو جاتی ہے، وہ عقد بھی باطل ہو جاتا ہے۔ اب نکاح کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ نکاح کا مقصد ہوتا ہے ایک عورت کو اپنے نکاح میں ہمیشہ کے لیے برقرار رکھنا۔ بنیادی طور پہ نکاح کا مقصد یہی ہوتا ہے، جیسا کہ ابن عمر نے کہا کہ بھائی نکاح اس لیے کیا جاتا ہے کہ لڑکی مجھے پسند آئے گی میں اس کو زندگی بھر اپنے ساتھ رکھوں گا، ہاں ناپسند آئی تب میں طلاق دے دوں گا کیونکہ شریعت نے ایک آپشن رکھا ہے۔ جب تحلیل کی شرط لگا دیتے ہیں نا تو نکاح کے اصل مقصد کے خلاف ہو جاتی ہے وہ شرط۔ یعنی ایسا نہیں کہ صحابہ نے کوئی ایسا فتویٰ دے دیا ہے جو اصولوں کے خلاف ہے، صحابہ کا فتویٰ بھی عین اصولوں کے موافق ہے کہ بھائی نکاح کا مقصد ہے ایک عورت کو ہمیشہ اپنی بیوی بنا کر کے رکھنے کے مقصد سے نکاح کرنا۔ لیکن جب آپ تحلیل کی شرط سے نکاح کرتے ہیں تو یہ ایسی شرط ہے جو اصل نکاح کے مقصد کو ضائع کر دیتی ہے، اس کے خلاف ہے۔ تو جب کوئی ایسی شرط لگائی جائے، جیسے کوئی آدمی شرط لگا لے کسی عورت سے شادی کرتے ہوئے کہ میں سے شادی کرتا ہوں لیکن یہ زندگی بھر میرے لیے حرام رہے گی، میں زندگی بھر اس سے قربت نہیں کروں گا، میں اس کو ہمیشہ محروم رکھوں گا، اگر ایسی شرط لگا دے تو یہ شرط بھی باطل ہو جائے گی، وہ نکاح بھی باطل ہو جائے گا کیونکہ ایسی شرطیں اصل نکاح کے مقاصد کے خلاف ہیں۔ تو جب ایسی شرط لگا دی جائے جو عقد کے مقاصد کے خلاف ہو تو وہ شرط کے ساتھ ساتھ وہ عقد بھی باطل ہو جاتا ہے۔ یہاں پر بھی وہی صورتحال ہے کہ یہاں پر جب تحلیل کی شرط لگا دی جاتی ہے کہ نکاح کا مقصد اس کو ہمیشہ کے لیے رکھنا نہیں ہے بلکہ مقصد اس کو پہلے شوہر کے لیے حلال کرنا ہے، تو کیونکہ یہ عقد کے اصولوں کے منافی ہے، عقد کے مقاصد کے خلاف ہے، اس لیے یہ شرط تو باطل ہوگی ہی، یہ عقد بھی باطل ہو جائے گا۔ عقد کے باطل ہونے کا مطلب انویلڈ ہو جائے گا کہ نکاح انویلڈ ہے، اس لیے ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ اس نکاح سے وہ اپنے پہلے شوہر کے لیے اگر واقعتاً شوہر نے 3 مجلسوں میں 3 طلاقیں دی ہے تو اپنے شوہر کے لیے حلال نہیں ہوگی، اس کو حرام کام کرنے کا بھی گناہ ملے گا اور وہ اپنے پہلے شوہر کے لیے حلال بھی نہیں ہوگی۔ نہیں یہی سمجھانا ان کو کیونکہ وہ اس کو نکاح سمجھ رہے ہیں، کیونکہ جی وہ جی کہتے جی ہیں جی کہ شیخ کوئی بھی جی شرط شیخ لگا دو لیکن وہ ہاں نکاح ہے۔ نہیں یہ ماشاءاللہ بہت دونوں باتیں آ گئی، صحابہ کا اور ایک قول تو آ بات ہی ہے، گیا، ایک صحابہ بات کے اور قول کے ساتھ یہ بھی بات آ گئی کہ یہ اصول صحابہ کا قول اور فتویٰ اصولوں کے خلاف نہیں ہے، وہ بھی ایک اصول ہی میں پہ منضبط انہوں نے صحابہ نے فتویٰ دیا ہے۔ اصول کوئی قاعدہ کلیہ ہوتا ہے، لکل قاعدۃ شواذ، بھائی کوئی اصول ہے اسے آپ 10 جگہ اپلائی بھی کرو، اس کی استثناء بھی ہوتے ہیں نا، ایسا تھوڑی کہ ہر جگہ کو اصول اپلائی کر دو۔ آپ کیوں کہتے ہو لا اجتہاد مع النص؟ مطلب جب یہ کہا جاتا ہے لا قیاس مع النص تو اس کا مطلب یہ ہے کہ قیاس اصول تقاضا کرتے ہیں کہ ایسے ہو، لیکن نص آ گئی ہے اس لیے ہم یہاں اصول نہیں۔ اگر اچھا ایک بات اور بول دیتے ہیں، بھی بات یہ آ ہی رہی ہے، تو اگر اس طرح سے کہہ دیا جائے کہ شرط رکھنے سے کوئی بھی نکاح باطل نہیں ہوتا تب تو متع والے نکاح کو بھی نکاح مان لینا چاہیے۔ متع میں کیا ہوتا ہے؟ متع میں بھی تو ایک باطل شرط رکھی جاتی ہے۔ تو اگر کسی نے احناف کا بھی مجھے پتہ نہیں اس پہ کیا موقف ہے، لیکن شرعی موقف تو یہی ہے کہ اگر میں نے کسی عورت سے نکاح کیا، شرط یہ رکھ دی کہ میں تم سے نکاح کر رہا ہوں صرف 4 سال کے لیے، صرف 4 مہینے کے لیے، صرف 4 دن کے لیے، شرط رکھ دی میں نے۔ اب ایسی صورت میں آپ کیا کہیں گے؟ کیا صرف شرط باطل ہوگی نکاح صحیح ہو جائے گا، یا پھر یہ کہ نکاح بھی باطل ہے اور شرط بھی باطل ہے؟ دونوں بات احناف کا بھی تو مجھے دیکھنا پڑے گا کہ احناف کا اصل میں بھروسہ نہیں رہتا کہ وہ کیا بول دیں، تو ذرا سا دیکھنا پڑے گا کہ ایسے معاملے میں احناف عقد کو صحیح مانتے ہیں یا غلط مانتے ہیں، لیکن اصولی بات تو یہی ہوگی۔ ان کا اصول تو یہی کہتا ہے، اگر اصول کو اس اصول کو بھی علی الاطلاق مانا جائے تب تو یہ کہنا پڑے گا کہ نکاح متع بھی صحیح ہے، بس صرف شرط باطل ہو جائے گی اور متع والا نکاح صحیح ہو جائے گا، یہی بولنا پڑے گا۔ اب اس کے جواب میں جو آپ کہیں گے وہی ہماری طرف سے حلالہ کے بارے میں جواب ہے۔ اس کلپ کی فل ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل پر ضرور آئیں۔